अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअ हुदा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आइए मुनकिरीन हदीस के एक पाँचवें एतराज़ को जानने की कोशिश करते हैं। मुनकिरीन हदीस कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है, व नज़्ज़लना अलैकल किताब तिबियानन लिकुल्लि शै। हमने ऐ नबी आपके ऊपर एक ऐसी किताब नाजिल की है जिसमें हर चीज़ की वजाहत, हर चीज़ का बयान है, हर चीज़ की तफसील बयान की गई है। ये आयत बतलाती है कि जब कुरान के अंदर हर चीज़ की तफसील मौजूद है तो फिर ऐसी सूरत में हमें मज़ीद सुन्नत की या किसी और चीज़ की ज़रूरत क्यों पेश आ सकती है। बज़ाहिर ये आयत उनके मकसद की तायीद करती है, जबकि हकीकत इसके बरअक्स है। हकीकत ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात तो ज़रूर कही है कि हर चीज़ की वजाहत, लेकिन क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि कुरान करीम में जो हर चीज़ की वजाहत है उसकी दो शक्ल हैं। एक शक्ल तो ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत सारे अहकाम को बयान किया, चाहे उनका ताल्लुक़ तलाक़ से हो, चाहे उनका ताल्लुक़ हज से हो, चाहे उनका ताल्लुक़ वज़ू के मसाइल से हो, जनाबत के मसाइल से हो, नमाज के ताल्लुक़ से हो और भी दीगर मसाइल से मुताल्लिक़ हो। लेकिन बहुत सारे अहकाम ऐसे हैं, बहुत सारी जुज़ियात ऐसी हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके उसूल तो बयान कर दिए गए हैं, लेकिन उनकी तफसीलात का ज़िक्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले किया गया। आइए हम सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम के फ़हम की रोशनी में इससे समझने की कोशिश करते हैं। एक हदीस है, अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान फरमाया कि लानल्लाहुल वाशिमात वल मुस्तवशिमात वल वासिलात वल मुतनम्मिसात वल मुतफल्लिजात लिल हुस्नि अल मुग़य्यिरात खल्क़ल्लाहि अज़्ज़ा वजल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में बयान फरमाया, उसे अब्दुल्लाह बिन मसूद बयान करते हैं कि आपने फरमाया कि अल्लाह की लानत हो गोदना गोदने और गोदना गोदवाने वाली औरतों पर, ऐसे ही अलग से बाल जोड़ने वालियों पर, अपने बालों को उखेड़ने वालियों पर, ऐसे ही अपनी खूबसूरती को बहाल रखने के लिए दांतों और इस किस्म की जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आज़ा हैं उनमें तब्दीली करने वालों पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की लानत को भेजा। ये बात कबीले बनु असद की एक ख़ातून जिसका नाम उम्मे याकूब था उस तक ये बात पहुँचती है और वो कुरान करीम को बहुत पढ़ती थी। चुनांचे वो ये सुन करके आई और उसने कहा कि आपने कहा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लानत भेजी है ऐसी औरतों पर, और आप ये कहते हैं कि कैफ़ा वमाली ला अलअन मन लअना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा फ़ी किताबिल्लाह। सहाबी रसूल ने ये हदीस बयान की और उसके बाद कहा, मैं क्यों ना लानत भेजूँ उस शख्स पर जिस पर अल्लाह के नबी ने लानत भेजी है और वो चीज़ कुरान में मौजूद है। ये ख़ातून जो कुरान को पढ़ती थी, बहुत दिक्कत के साथ पढ़ती थी, वो कहती है कि आपने कहा कि वो अल्लाह की किताब में है, जबकि मैंने पूरे कुरान को पढ़ा है शुरू से आखिर तक। मैंने ये लानल्लाहुल वाशिमात वाला टुकड़ा जो है ये हदीस कुरान में नहीं पाई। तो अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि वल्लाही लइन कुंती क़राअतीही लक़द वजदतीही, अल्लाह की कसम अगर तुम सही से पढ़ी होती तो ज़रूर तुम जो है इसे कुरान में पाती। क्या कुरान में तुमने ये आयत नहीं पढ़ी, वमा आताकुमुर रसूल फ़ख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। कुरान करीम के अंदर है कि रसूल तुम्हें जो दें उसे ले लो और रसूल तुम्हें जिन चीज़ों से बाज़ रखें उससे तुम बाज़ आ जाओ। अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हमें दिया है
کہ اللہ تعالیٰ نے لعنت بھیجی ہے ایسی ایسی خواتین پر، تو اس آیت کے اندر یہ بات موجود ہے، لہذا اس آیت کے عموم میں لعن اللہ الواشمات ہے۔ گویا کہ صحابی نے بیان کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب جو اللہ نے احالہ کیا ہے، آپ کے ذمہ جو ڈالا ہے کہ ہم نے جو آیت نازل کی ہے آپ اس کی وضاحت کریں، اگر ہم صرف قرآن کو مانتے ہیں تو اس آیت اور اس آیت کے خلاف ہوگا۔ اس آیت میں ہے کہ رسول تمہیں جو دے دیں وہ لے لو، رسول قرآن دے رہے ہیں اسے بھی لو، رسول حدیثیں دے رہے ہیں اسے بھی لو، اور اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ذمہ داری اللہ نے دی، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ۔ اے نبی ہم نے آپ کی جانب ذکر نازل کی ہے تاکہ آپ کے اوپر جو قرآن نازل ہو رہا ہے اس کی آپ وضاحت کریں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن نازل ہو رہا، رسول جو تمہیں دیں اسے لے لو۔ اب رسول ہمیں قرآنی آیات بھی دے رہے ہیں اور رسول ہمیں یہ بھی دے رہے ہیں کہ لعن اللہ الواشمات والمستوشمات والواصلات اور والمتنمسات، کہ اللہ کی لعنت ہے فلاں فلاں پر۔ تو یہ آیت اگرچہ قرآنی آیات کا حصہ نہیں ہے، قرآن کا یہ حصہ نہیں ہے، لیکن قرآن کے مضمون میں، قرآن کے مفہوم میں یہ شامل ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العزت نے جو یہ کہا ہے کہ یہ تبیانا لکل شیء ہے، ہر چیز کی اس کے اندر وضاحت ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن اصول بیان کرتا ہے، قرآن ضوابط بیان کرتا ہے، قرآن یہ نصیحت کی کتاب ہے، یہ مکمل طور پہ فقہ کی کتاب نہیں ہے، یہ ہے باریک سے باریک عملی مسائل کی کتاب نہیں ہے۔ ان باریک سے باریک مسائل، مختلف حیات، مختلف جزئیات، مختلف تفصیلات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے یا اپنے عمل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کی ہے، لہذا اس کے لیے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کرنا پڑے گا۔ یہ کہہ کر کے بات نہیں ختم ہو جائے گی کہ قرآن کے اندر ہر چیز کی تفصیل ہے۔ اگر ہم یہ بات کہتے ہیں تو یقین مانیں، ہم جو ظہر کے اندر 4 رکعت پڑھتے ہیں، عصر میں 4 رکعت پڑھتے ہیں، مغرب میں 3 رکعت پڑھتے ہیں، عشاء میں 4 رکعت پڑھتے ہیں، فجر میں 2 رکعت فرض کی شکل میں جو ہم رکعتیں پڑھتے ہیں، اس میں رکوع، سجدہ، قومہ، قیام، جلسہ، قعدہ وغیرہ جو تفصیلات حدیثوں کے اندر ہیں، آپ کو قرآن کریم میں کہیں نہیں ملیں گی۔ لہذا یہ کہہ کر کے کہ قرآن میں ہر چیز کی تفصیل موجود ہے، یہ تفصیلات نہیں ہیں۔ ہم قرآن کی بنیاد پر نہ صحیح سے نماز پڑھ سکتے ہیں، نہ صحیح سے روزے رکھ سکتے ہیں، نہ صحیح سے زکوٰۃ دے سکتے ہیں، نہ صحیح سے حج کر سکتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کی ڈیٹیل کے لیے، تفصیل کے لیے ہمیں حدیث رسول کی طرف رجوع کرنا ہوگا، اور اگر ہم حدیث رسول کی طرف رجوع کرتے ہیں تو ہم قرآن کے حکم پر عمل کرتے ہیں، کیونکہ قرآن ہمیں کہتا ہے رسول جو تمہیں دیں اسے لے لو، رسول جن چیزوں سے روکیں اس سے باز آ جاؤ۔ لہذا یہ کہنا کہ قرآن ہی میں ساری ڈیٹیل، ساری تفصیل موجود ہے، یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے، بلکہ قرآن ہی کی زبانی یہ بات واضح ہے کہ تفصیلات کے لیے، مزید وضاحت کے لیے سنت رسول کی طرف ہمیں رجوع کرنا پڑے گا، تب جا کر کے ہم صحیح معنوں میں دین پر عمل پیرا ہو سکیں گے۔ بصورت دیگر ہم دین پر صحیح طور پہ چلنے والے نہیں ہوں گے۔ ناظرین کرام، یہ تھا منکرین حدیث کا 5واں اعتراض۔ یہاں پر آپ دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ اسے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں تاکہ سنت رسول کی حفاظت ہو سکے۔ آپ ہمیں اجازت دیں، اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ملیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔